बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। मिसेज़ रबिया ने ऑस्ट्रेलिया से फ़ोन किया और कहा कि आपका बहुत सारा शुक्रिया मेरी तरफ से, मेरे मियाँ की तरफ से। जो अगली बात उन्होंने कही वो लिटरली दिल को बहुत खुशी दे गई। उन्होंने कहा मैं अपनी बेटियों की शादियाँ कर चुकी हूँ, बेटों की शादियों से भी फारिग हो चुकी हूँ, अब हम दोनों घर में होते हैं। मेरे मियाँ काम करते हैं और मैं उनके साथ आराम करती हूँ। तो अगली बात उन्होंने कही कि जब से मैंने आपको सुनना शुरू किया, मैंने अपनी मियाँ से जिस उम्र में लोग ज़्यादा लड़ने लग जाते हैं, तो जैसी जैसी उम्र बढ़ती है जो शिकायतें हैं वो भी अंडे बच्चे देने लग जाती हैं। तो मैंने अपनी मियाँ से इसलिए मोहब्बत ज़्यादा करनी शुरू कर दी कि उसने मुझको पूरी ज़िंदगी में कितने तोहफे दिए। उसने मुझे बाइज़्ज़त बनाया, उसने मुझे सहागन बनाया, उसने मुझे बेटियों की माँ बनाया, उसने मुझे बेटों की माँ बनाया। सोसाइटी में उसकी वजह से मेरी पहचान और इज्जत थी और वो एक मशीन की तरह कमाता रहा और घर में लाता रहा और घर की जिम्मेदारियां मैं उठाती रही। अब जब हम दोनों हैं और जब वो शाम को घर वापस आता है तो सर मैं उन लड़कियों की तरह जो नई नवेली दुल्हनें होती हैं, बहुत अच्छे कपड़े पहनती, मैं ओवर मेकअप नहीं करती, पर अपनी मियाँ के आने पे मैं मुस्कुराते चेहरे के साथ दरवाजे पे खड़ी होती हूँ। वो अपने दोस्तों में मेरी गैर मौजूदगी में कहता है कि अगर खुदा ना खास्ता मुझे सड़ी हुई बीवी मिल जाती तो मैं क्या करता। वो मेरी गैर मौजूदगी में अपने दोस्तों से और अजीज़ों से कहता है कि मैं दुनिया का वो खुशबख्त आदमी हूँ कि जिसका घर जाने को जी चाहता है। हम दोनों बुढ़े और बुढ़िया बैठ के ड्रामे भी देखते हैं, हम कभी कभी फिल्में भी देखते हैं, लेकिन मैंने कभी उससे वक्त का मुतालबा नहीं किया। हम अच्छा खाना खाते हैं, बाज़ दफ़ा घंटों हम खामोशी से बैठे अपने अपने काम कर रहे होते हैं, पर एक दूसरे का होना हमारे लिए खुशी का बायस बनता है। फिर उन्होंने कहा कि सर ये जो आपने शुक्रगुजारी का सबक दिया, रिश्तों को जब भी डिफरेंट एंगल से देखा जाता है तो उसके अंदर से वो रेस निकलती हैं जो आमतौर पर हमको नज़र ही नहीं आती। और अगली बात जो उन्होंने कही कि जब मैं अपनी हम असर औरतों को देखती हूँ, जो मेरी कज़नें थी, मेरी सगी बहनें हैं, मैं उनसे 100 गुना नहीं, 200 गुना नहीं, 1000 गुना ज़्यादा सुखी हूँ। मैं जब सजदे में जाती हूँ तो कभी कभी मैं रो पड़ती हूँ और अपने रब से कहती हूँ कि आपने अपनी जनाब से, ज़ाहिर है मेरे रब के तो ख़जाने रहमतों से भरे हुए, उसमें से मुझे शुक्रगुजारी अता की। तो खातिन हज़रात, ऐसी शुक्रगुजार औरतों की बातें सुन के या उनसे मिल के लिटरली बहुत अच्छा लगता है। और जिसको वो अंग्रेजी में कहते हैं ना, यू मेड माई डे। समटाइम किसी एक बंदे की बात से आपके दिल को इतनी, हालांकि ज़िंदगी उसकी खुश होती है, मुतमईन वो होता है या होती है, पर राहत आपके अंदर उतरती है। अच्छा जी, अब आते हैं आपके कमेंट्स की तरफ। हमजा यासीन कहती हैं या कहते हैं, हाय सर जी, बहुत शुक्रिया, आपने मेरे सवाल का जवाब दिया, बहुत शुक्रिया और बहुत सारी दुआएं। सर आप बहुत अच्छा समझाते हैं, सच्ची बातें करते हैं, हुमैरा नदीम कहती हैं। डॉक्टर सुजिया, सर वीडियो के अपलोड होने का वक्त तब्दील हो गया क्या? जी बेटा, हमने कुछ लोगों की फरमाइश पे इसको चेंज किया। पहले 6 और 6 था, तो कुछ खवातीन का कहना था कि हम उस वक्त मसरूफ़ होती हैं हांडी रोटी में और बाज़ लोग उस वक्त कर रहे होते हैं अपनी तस्बीह, तो हमने फिर तजर्बे के तौर पे उसको 11 बजे किया है शिफ्ट। तो अगर आपकी राय है तो ज़रूर हमारी टीम को बताइएगा कि अगर आप चाहते हैं 6 और 6 ही चले तो हम फिर उसी को 6 और 6 कर देंगे, वरना इस वक्त 11 और 7 का हमने जो स्केड्यूल रखा है। सर रुखसी के टाइम पे जो फजूल रस्में होती हैं उस पर भी वीडियो बनाएं। ये सनीला अल्ताफ है, मेरे बच्चे जिनके यहाँ नहीं होती वो लड़कियां बाद में रोती हैं। रस्में सारा साल तो नहीं होती, एक दिन में होती हैं, तो छोटी मोटी रस्मों को होने दिया करें, एंजॉय किया करें। इसके साथ आपकी खुशी जुड़ी होती है, कपड़े जुड़े हुए होते हैं, मेकअप जुड़ा हुआ होता है, कितनी सारी चीज़ें ऐसी हैं कि जो इन रस्मों की वजह से, ज़ाहिर है उनके साथ कितने सारे लोगों का रिस्क भी जुड़ा हुआ होता है, कितने सारे लोगों के तबसरे जुड़े होते हैं, कितने सारे लोगों की खुशी और कुछ की नाखुशी भी जुड़ी। अच्छा, सैडी नाज कहती हैं कि सर अल्लाह आपको बहुत सुकून दे, बहुत खुशी दे, आप हम सबको सुकून और खुशी देते हैं। बेटा बहुत शुक्रिया। गर्ल्स वाइब्स कहती हैं कि सर ओवर थिंकिंग बहुत
تکلیف دہ چیز ہے. مجھے شادی سے بہت ڈر لگتا ہے چونکہ میں نے بہت سے لوگوں میں طلاقیں ہوتی دیکھی ہیں. میرے بچے پھر تو زندگی سے بھی ڈرنا چاہیے. ہائے اللہ، کتنے لوگ ہیں جو مر جاتے ہیں. بعض لوگوں کے بھائی، بعض کے باپ، بعض کی مائیں. دنیا میں کوئی ایسا خاندان کبھی ملے جس میں موت نہ ہوئی ہو تو مجھے ضرور بتائیے گا. اسی طور پہ جو ڈیورس ہے یہ ایسا ہی ہے، کبھی آپ کھانا کھاتے کھاتے دانت کے نیچے روڑ آ جاتا ہے، اچھے اچھے چاول کھاتے کھاتے کو پتھر آ جاتا ہے. اگر صاف پراپر کیے ہوں تو پھر ایسا نہیں ہوتا. ایک زمانے میں جب دالیں دھلی ہوئی نہیں آتی تھی، اب تو ہر سٹور پہ اچھی دالیں مل جاتی ہیں. بہت سے ادارے ہیں جو صرف دالوں کو دھوتے ہیں، صاف کرتے ہیں، پھر ان کی پیکنگ کرتے ہیں. بڑے بڑے سٹورز میں اس کا بہت خیال رکھا جاتا ہے. تو اس کا مطلب ہے زندگی میں بھی اگر آپ چاہتے ہو کہ روڑ یعنی پتھر نہ آئیں دانتوں کے نیچے اور خوشیوں کے نیچے، اور سڑک آپ کی چلتی رہے زندگی کی، اور اس میں جو ڈیورس کا آتا ہے سپیڈ بریکر، تو اس کا مطلب ہے زندگی مینج کی جا سکتی ہے. کہیں صبر سے، کہیں پیشنس سے، کہیں بردباری سے، کہیں اچھے انتخاب سے، کہیں اپنی زندگی کو دوسرے کے مطابق ڈھال کے. تو 10 رستے ہیں جو اس خوشی کو آپ برقرار رکھ سکتے ہیں. احتشام نے بہت تکلیف دہ سوال کہا کہ سر میں پریگننٹ ہوں. میری ساس کو جب پتہ چلا کہ پہلی اولاد بیٹی ہے تو مجھ سے بہت خفا ہے اور کہتی ہے کہ اگر مجھے پتہ ہوتا کہ بیٹی ہے تو میں اسے ختم کرا دیتی. لیکن میرے شوہر بہت اچھے ہیں، وہ خوش ہیں، پر میری ساس کہتی ہے کہ پہلی اولاد بیٹی اچھی نہیں ہوتی. یہ آپ کی ساس ہے، یہ کسی کی بیٹی نہیں ہے کیا؟ اس وقت اگر اس کی ماں اس کو مار دیتی یا اس کے ابا جی اس کو فوت کر دیتے تو پھر اس کی زندگی کیسے چلتی؟ کیا اہم مکانہ سا یہ جو 3rd کلاس ریلوے کے مسافر ہوتے ہیں، یہ وہ والی اپروچ ہے. خود زندگی میں آ گئے، نئی بیٹی کو نہیں آنے دینا. ویسے تم مامی لگتی ہو، تمہارا اس میں رول کیا ہے؟ بیٹی کی روح اللہ کی، وجود اللہ کا، بنایا اس نے، بھیجنا اس نے. کوئی چاہے یا نہ چاہے، جس روح نے زندگی میں آنا ہے الٹے لٹک جائے، اس نے آنا ہی آنا ہے. رزق اس کا اللہ نے دینا ہے، عزت اللہ نے دینی، محبت اللہ نے دینی ہے. یہ کس چکر میں اللہ کی نافرمانی کرنے پہ آمادہ ہے؟ ویسے اگر لڑکیاں تھوڑی سی ہمت والی ہوں اور بولڈ ہوں تو ایسے موقعوں پہ اپنی ساس کا پاؤں پکڑ کے یا ان کی گھٹنوں پہ ہاتھ رکھ کے کہنا چاہیے کہ اماں جی میرا کیا قصور ہے. اپنے بیٹے کا علاج کرا لیتے، اس کو طاقتور بنا لیتے. چونکہ یہ بیٹی ماں کی وجہ سے پیدا نہیں ہو رہی، بیٹے کی وجہ سے ہو رہی ہے، تو یہ معاملہ اور طرح سے ہونا تھا. لیکن اصل چیز یہ ہے بیٹیاں رحمت ہیں، بیٹیاں نعمت ہیں. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات فرما دی وہ حرف آخر ہے. انہوں نے صحابہ سے کہا جس نے اپنی 2 بیٹیوں، پہلے 3 کا فرمایا، جس نے اپنی 3 بیٹیوں کی اچھی تعلیم کی، تربیت کی اور ان کو اچھا پڑھایا لکھایا، اللہ نے اس کے لیے جنت. ایک صحابی نے کہا یا رسول اللہ جس کی 2 ہوں، تو آپ نے کہا اس کے لیے بھی. تو صحابہ بعد میں پریشان ہوئے. ایک نے کہا میری ایک ہے، کاش میں بھی اس وقت پوچھ لیتا. اچھا پوچھ لیتے تو یہی جواب ملنا تھا. انفیکٹ یہ جواب نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پاس سے نہیں دے رہے ہوتے، اللہ ان کو جیسے ودیت کرتے ہیں، بتاتے ہیں تو ہی وہ بتاتے ہیں. تو جن لوگوں کی 5-5 6-6 بیٹیاں ہوتی ہیں، بسم اللہ، کیا وہ فوت ہو جاتے ہیں یا بھوک سے مر جاتے ہیں؟ یہ ساری بیٹیاں بعد میں ڈاکٹر بنتی ہیں، انجینئر بنتی ہیں، اپنی اپنی پہچان بنتی ہیں زندگی میں. کبھی کبھی تو راج کرتی ہیں. پر اگر یہ نہ پیدا ہوتی اور زندگی میں نہ ہوتی تو پھر یہ جو ایسٹ پنجاب ہے وہ والا حال ہوتا. وہاں لوگوں نے بیٹیوں کو مار مار کے پریگننسی کے دوران، تو اب وہاں لڑکے زیادہ ہیں. اور وہ جا کے جو سندھ کا ہمارا چولستان ہے اس کے ساتھ جو ان کا صوبہ ہے وہاں سے لڑکیاں خرید کے لے کے آتے ہیں. یہ تکلیف دہ منظر میں نے خود جب میں پنجاب گیا، ایسٹ پنجاب، تو وہاں بھی دیکھا. اس وقت وہاں 6 یا 7 کی بات ہے. تو ہم پنجاب میں، ہریانہ میں، ہماچل میں ہر جگہ گئے تو وہاں پتہ چلا کہ الٹرا ساؤنڈ پہ پابندی ہے. یعنی اس وقت بھی جو بیلنس تھا وہ خراب ہو چکا تھا، تو لوگ پھر دلی جا کے الٹرا ساؤنڈ کرواتے تھے. پر جس کو اللہ نے اپنی نعمتوں سے محروم کرنا ہو وہ پہ محروم ہو جاتا ہے. اپنی غلطی سے ہو، اپنی کسی تعصب کی وجہ سے ہو. ایسی ساسوں کو یا ایسی عورتوں کو کہیں نہ کہیں شٹ اپ کال ملنی چاہیے. پر یہ بہو نہیں دے سکتی، ان کا بیٹا دے سکتا ہے، یا ان کا جو میاں ہے وہ کہہ سکتا ہے کہ تم اللہ کی بندی بنو. اللہ کے کاموں میں مداخلت کرنے والے منہ کے بل زمین پہ گرتے ہیں اور اللہ کی ناراضی کا باعث بنتے ہیں.
اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام.